मीडिया भी कुछ दावे कर रहा है कि शायद उन्होंने पाकिस्तान के ऊपर अटैक करने की कोशिश की है। तू तो गया बेटे। पहले आज की अहम खबर, इस्लामाबाद पर ड्रोन के हमले। मती कह लें या हमसाया मुस्लिम मुल्क से हमदर्दी का खुमियाजा कह लें, मगर क्या में पाकिस्तान से अब तक हमारे साथ ऐसा ही हुआ है कि हमने जिनका मुश्किल वक्त में साथ दिया, उन लोगों ने ही हमें मुश्किल में डाले रखा। अरे देवा। ये आने वाले दिन जो हैं वो काफी ज्यादा सीरियस भी हैं। जब चाहे हमारे को जो ऑर्डर मिलेगा हम लोग इंशाअल्लाह अजीज 8 अटेम्प्ट विल फॉर रेडी। अच्छा, पाकिस्तान ने कर दिया है इस्लामाबाद पर अटैक। तो साला होना ही था। इस्लामाबाद के मुख्तलिफ जगहों के ऊपर ड्रोन हमलों की इत्तला सामने आ रही है। एक बड़ा हमला लकी मरवत में किया गया है। हाय अल्लाह। मैं बात कर रही हूँ अफगानिस्तान की, जिसे गैर मुल्की तसल्लुत से आज़ाद कराने के लिए पाकिस्तान ने अफगानों की भरपूर मदद की। जंग के दौर में लाखों लाख अफगानियों को हमने अपनी सरजमीन पर पनाह दी। दहाइयों तक इन अफगान मुहाजिरीन की मेज़बानी की हमने, मगर बदले में हमें क्या मिला? पहले सिर्फ हिंदुस्तान दुश्मन था, आज अफगानिस्तान के साथ भी जंग चल रही है। आप लोग हुक्मरान जो बैठे हुए हैं, चाहे आलम दीन बैठे हुए, अगर सबने जहाद का ऐलान कर दिया ना, पाकिस्तान के हर घर से बंदा निकले। पूरे मुल्क में ही अलर्ट जारी किया गया है। पूरे पंजाब में सबसे बड़े सूबे में भी सिक्योरिटी हाई अलर्ट है। हसास मकामात पर सिक्योरिटी बढ़ा दी गई है। नाज़रीन, पाकिस्तान इस वक्त तारीख के बदतरीन दौर से गुजर रही है। वो एक ऐसा डर जो आसिम मुनीर के दिल में घुस चुका है। वो एक ऐसा डर जो पाकिस्तानी मिलिट्री रिजीम इस वक्त महसूस कर रहा है। भले ही कितनी टेक्नोलॉजी हो, तबाह कर दे कुछ भी, हम लोगों ने भी तो चूड़ियां नहीं पहनी हुई, हम लोगों ने भी तो मिसाइल रखे हुए, हम लोग भी तो एटमी कुव्वत है। अबे साले, हमें अफगानिस्तान में टीटीपी और इनके ठिकाने मालूम है, तो क्या कर लेगा? जबकि दर्जनों तालिबान बाड़ा में फिर रहे हैं। दहशतगर्द उनकी सरजमीन इस्तेमाल करते वो पाकिस्तान में। भाई अमेरिका से पैसा लेके पाकिस्तान ने तो अफगानिस्तान पे हमला करना स्टार्ट कर दिया, लेकिन लोगों को पता नहीं था कि अफगानिस्तान बाद में लोग पेल लेगा धर के पूरा। मैं भी ये बात मानता हूँ कि अफगानिस्तान के पास फिजाई सेक्टर तो नहीं है, लेकिन जो हौसले हैं अफगानिस्तान के पास, पाकिस्तान के पास कहाँ से आएंगे? भाई अफगानिस्तान में बैठे बैठे ड्रोन से इस्लामाबाद पे अटैक करके पूरा इस्लामाबाद को उड़ा दिया है, और पूरा पाकिस्तानी का पेट में दर्द हो गया है। पूरा मीडिया चैनल में बैठ के पूरा बकवास किए जा रहे हैं कि मतलब उन लोग के अंदर ह्यूमैनिटेरियन नाम का चीज़ नहीं है। भाई पाकिस्तानियों, तुम अफगानिस्तान से पंगा ले रहे हो बिना मतलब का, उन लोग को परेशान कर रहे हो, तो भाई उन लोग तो अटैक करेगा ही। उन लोग के अंदर हौसला बहुत ज़्यादा है, वो लोग शरीफ इंसान है, तो और जाहिर सी बात है तुम लोग बचोगे नहीं। दहशतगर्दी के मामलात के ऊपर जिस तरह अगर वो कोई जाहिर बात है, हमारी कानून नाफिज करने वाले इदारे, हमारी अफवाज पाकिस्तान, हमारी पाक फिजाइया हमा वक्त जो है वो तैयार रहती है, और किसी भी किस्म की जो है सिचुएशन हो तो उसके लिए वो तैयार हैं और मॉनिटर कर रहे होते हैं। यहाँ पे बिल्कुल इतलात शाम के टाइम पे आई, इफ्तार के वक्त कुछ ऐसी इतलात थी कि शायद इस्लामाबाद एयरपोर्ट बंद कर दिया गया, जो कि बिल्कुल बेसलेस किस्म की इतलात थी। लाल झंडा लग चुका है, हम लोगों की मोर्चों में भी देखें, हम लोगों के जो फील्ड मार्शल हैं जनरल साहब सैयद आसिम मुनीर साहब, उन्होंने बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, बहुत एफर्ट कर रहे हैं। अब ये देखें ट्रम्प साहब ने भी उनको जो है ना ऐसे ही कह दिया कि पाकिस्तान जो कर रहे हैं अच्छा कर रहे हैं। भाई तुम्हारे बोलने से हम लोग अच्छा कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं? अफगानिस्तान जंग के हवाले से बात, अफगानिस्तान वो एक उनको टो कर रहे थे ना, एक टो कर रहे थे। अब उस हिसाब किताब से आप देखें, लगे रहे आपस में, लगे रहे आपस में, अंदर ही अंदर वो खुश हो रहे हैं। लेकिन नो डाउट हम लोगों की जो पॉलिसी है ना, वो सारों को साथ लेके चलने वाली पॉलिसी है। लोगों को चेक कर रहे हैं, गाड़ियों को रोक रहे हैं, वहां पे नाके लगा के बैठे हैं। विफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद की बात की जाए तो वहां तो कंटेनर ही कंटेनर है। इतने कंटेनर हैं कि रिपोर्ट ये हो रहा है, बताया जा रहा है, बल्कि लोग वीडियोस बना के शेयर कर रहे हैं। रिपोर्टर्स साफी ये बता रहे हैं कि इतने कंटेनर्स ऐसे पहले नहीं देखे गए। और ये सिर्फ बगराम एयरबेस लेने के लिए जो अफगानिस्तान के साथ इन्होंने शुरू किया हुआ है सारा कुछ, और वो अगर ये लेके देने की इनकी औकात होती तो ये कब की लेके दे चुके होते। इनकी औकात नहीं है। ईरान ने बैलिस्टिक मिसाइल खुद बनाए, किसकी मदद से बनाए थे? ये उन्हीं को पता होगा किसकी मदद से बनाए थे। पाकिस्तान की टेक्नोलॉजी, पाकिस्तान की साहब लाल झंडा लग चुका है, हम लोग किसी से डरने वाले नहीं है। पाकिस्तान ने दिए ईरान को, पाकिस्तान ने दिए, बैकअप पे पाकिस्तान खड़ा हुआ है, और फ्रंट लाइन पे भी अभी पाकिस्तान खड़ा हुआ है। पाकिस्तान किसी से कम नहीं है। कारोबारी लिहाज से अगर कोई तिजारत करते हैं, कोई चीज देते लेते हैं, वो और बात है। तो दूसरी बात है इस्लाम, जो भी मुसलमान है जहाँ भी है, पहले तो हम लोग इस्लाम के लिए लड़ेंगे, जो भी मुसलमान है, फिर अपने मुल्क के लिए लड़ेंगे। अगर अफगानिस्तान आप कह रहे कि मुसलमान के लिए लड़ेंगे, आपको पता है इस्लाम के लिए लड़ेंगे, तो वो मतलब मुसलमान के लिए लड़ेंगे ना। तो आपको पता है ईरान और पूरा अरब खित्ता इस वक्त जंग के अंदर आया हुआ है। अगर इस्लाम जहाँ भी मुसलमान है, जिधर भी मुसलमान तकलीफ में होंगे, हुक्मरान जो
اس وقت آپ کے حکمران جو بیٹھے ہوئے ہیں, چاہے عالم دین بیٹھے ہوئے ہیں, اگر سب نے جہاد کا اعلان کر دیا نا, پاکستان کے ہر گھر سے بندہ نکلے گا, پہنچے گا. دوسری بات یہ آپ جو یہ کیا بات کہہ رہے ہیں کہ پاکستان کے ہر گھر سے بندہ نکلے گا, جہاد کا اعلان کر دیا, تو ابھی یہ وہ والا ٹائم تو نہیں ہے کہ گھوڑوں کے اوپر بیٹھو اور جا کے تلواروں سے جنگ لڑو. یہ تو دوسرا جدید ٹیکنالوجی ہے اس ٹائم پہ, ٹیکنالوجی والا دور ہے, ٹھیک ہے, اس میں نو ڈاؤٹ ہم لوگ کسی سے کم نہیں ہے. دوسری بات یہ ہے کہ آپ جو عرب خطے کی بات کر رہے ہیں کہ عرب کے اوپر یہ جنگ مسلط ہو چکی ہے, آپ ہسٹری اٹھا کے دیکھیں, پہلے جو عرب تھے وہ یہودیوں کو اپنے ساتھ بٹھانا پسند نہیں کرتے تھے, ٹھیک ہے, ایک ٹیبل پہ بیٹھنا پسند نہیں کرتے تھے. یہ ہسٹری ہے, یہ لکھی ہوئی یہ چیزیں, ٹھیک ہے, یہ لوگوں نے دیکھی ہوئی بھی ہیں. اب جو عرب ہیں وہ فرسٹ کزنز والا کھیل کھیل رہے ہیں, تو ان کو پتہ نہیں ہے کہ یہود و نصارہ قرآن پاک میں لکھا ہوا ہے آپ کا دوست نہیں ہو سکتا. پھر ڈز لگی نا کہ نہیں لگی. آپ دیکھیں یہ انہی کی کرتوتیں ہیں جو ان کے اوپر آئی ہیں, ٹھیک ہے, عرب ممالک کی. اور اس کے پس منظر جو ہے, پس پردہ جو ہے, امریکہ نے ان کو سپورٹ کیا ہے, سپورٹنگ اسٹاف ملا ہے, برطانیہ سے سپورٹنگ اسٹاف ملا ہے. ظاہر سی بات ہے ان سے ان کو سپورٹنگ اسٹاف ملے گا. اور ہماری مدد کہاں سے, ہمیں یہ دیکھنا چاہیے, ہمیں اپنی صفحے جو ہیں وہ بہتر کرنی چاہیے. اس نے پورے اسلام آباد میں بڑے بڑے کینٹینرز جو ہے بڑی بڑی سپر ہائی وے پر لگا دیے ہیں اور پورا اسلام آباد کو جو ہے بلاک کر دیا گیا. یہ فارم 47 کے لوگ ڈونلڈ ٹرمپ جیسے بندے کو سلوٹ مارتے رہے, نوبل امن انعام کے لیے نامزد کرتے رہے, جس کی وجہ سے پاکستان کے حالات آج اس نہج پر ہیں کہ افغانستان نے پاکستان پر پہلی دفعہ ڈرون حملے کی ذمہ داری قبول بھی کی. ان کی طرف سے کوشش تو ہوتی ہے کہ دہشت گردی کے جو عناصر ہیں ان کو وہ پروان چڑھائیں, چاہے وہ کسی بھی میکینزم کے تھرو جو ہے دہشت گردی پھیلائیں. میں اسپیسیفکلی ڈرون حملوں کا پوچھ رہی ہوں. دیکھیں میں ابھی رائٹ ناؤ آئی کین ناٹ کنفرم اور ڈینائی. بی بی سی کو کنفرم کیا ہے, بی بی سی ایسا لکھ رہا ہے کہ پاکستان کے سیکورٹی ذرائع نے ان کو یہ کنفرم کیا ہے کہ 2 ڈرونز آئے تھے جن کو انٹرسپٹ کر لیا گیا, مار گرایا گیا ہے. دیکھیں ابھی میں 110% شورٹی کے ساتھ تو آپ کو نہیں کہہ سکتا کہ یہ مصدقہ خبر ہے یا نہیں. کسی بھی قسم کی آلٹرکیشن ہو, کسی بھی قسم کا ایسا کوئی سچویشن ایونچویلٹی ہو, اس میں ہماری پاک فضائیہ, ہماری جتنے بھی مسلمان ہیں پہلے تو ہم لوگ اسلام کے لیے لڑیں گے, پھر اپنے ملک کی دفاع کریں گے. اگر افغانی غیر مسلم کے ساتھ مل کے ہمارا پاکستان کو برباد کریں گے تو ہم جواب دیں گے. یار افغانستان کی چھوٹی جنگ ہے, ابھی جو جنگ لگی ہوئی ہے بہت بڑی جنگ ہے, ایران امریکہ کی جنگ. ایران کبھی بھی تباہ نہیں ہوگا کیونکہ وہ اسلامی ملک ہے اور وہ یہودی ہے, کافر ہے, اور وہ جو ہے نا اسلام کی جنگ لڑ رہے ہیں. کل میں حق کا اٹھائیں گے نا ہم لوگ, اللہ اکبر کر کے نکلیں گے تو ہمارے آگے کوئی بھی نہیں ٹکے گا. پورا ایران لڑنے مرنے کے لیے تیار ہے, ٹھیک ہے. ہم لوگوں کا جو ول ہے نا, جو ہم لوگوں کا یقین ہے نا, وہ مالک کے اوپر ہے, اللہ کے اوپر ہے, گوڈ کے اوپر ہے. دوسری بات یہ کہ وہ بھلے ہی کتنی ٹیکنالوجی ہو, تباہ کر دے کچھ بھی. ہم لوگوں نے بھی تو چوڑیاں نہیں پہنی ہوئی ہیں, ہم لوگوں نے بھی تو میزائل رکھے ہوئے, ہم لوگ بھی تو ایٹمی قوت ہیں. تو ہمارے چیف صاحب نے ایسے نہیں بولا تھا کہ خیال کرو, اور بھی تو ایٹمی پر ہے, اللہ کے اوپر ہے, گوڈ کے اوپر ہے. دوسری بات یہ کہ وہ بھلے ہی کتنی ٹیکنالوجی ہو, تباہ کر دے کچھ بھی. ہم لوگوں نے بھی تو چوڑیاں نہیں پہنی ہوئی ہیں, ہم لوگوں نے بھی تو میزائل رکھے ہوئے, ہم لوگ بھی تو ایٹمی قوت ہیں. تو ہمارے چیف صاحب نے ایسے نہیں بولا تھا کہ خیال کرو اور سیدھے ہو جاؤ. نہیں تو ادھر امریکہ میں بیٹھ کے ہمارے چیف نے بولا تھا کسی کی جرت ہے, آج تک کسی کی یہ جرت ہوئی ہے کہ بولی ہے, ٹھیک ہے, آج تک کسی کی جرت ہوئی ہے. ایسا نہیں ہے کہ کوئی نوالا سمجھ کے جو ہے نا کھا جائے گا, چاہے وہ ایران کو کھا جائے یا پاکستان کو کھا جائے یا XYZ کسی کو کھا جائے, یا XYZ کوئی کسی کو یوز کر لے کچھ پیسوں کے عوض ہماری صفوں میں سے ہی, ٹھیک ہے. ایسا نہیں ہے. ہم لوگوں کے دانشور بھی زندہ ہیں, ہمارے پڑھے لکھے سوبر سلجھے ہوئے دین اسلام پہ کام کرنے والے ایمان کے جذبے والے لوگ ابھی اس دنیا میں باقی ہیں. یزید کے پاس بڑی طاقت تھی, بڑا لشکر تھا, لیکن فتح کس کی ہوئی تھی؟ فتح حسین کی ہوئی تھی, کیونکہ وہ سچ اور حق پہ کھڑا تھا. اس کی غیبی مدد مالک کرے گا, اللہ کرے گا. یہ تم لکھ لو, یہ تم لکھ لو, اللہ کی ذات اس کی مدد کرے گا. جب سے افغانستان نے ڈرون اٹیک کیا اسلام آباد پہ تو پاکستانیوں کو پیٹ میں درد اسٹارٹ ہو گیا. بھائی تم لوگ جب ایئر اسٹرائک کرتے ہو ان کے کھیت پہ, کھلیانوں پہ, بچوں پہ, اسکول پہ, ہاسپٹل میں بم گراتے ہو, اور پھر اسلام آباد آ کر کے واپس آ کر کے چھاتی چوڑا کرتے ہو, تو بھائی افغانستان میں کسی سے کام تھوڑی نہ ہے. افغانستان کا تو شروع سے اتہاس رہا ہے کہ بھائی وہ لوگ شروع سے یہی کرتے ہی آئے ہیں, یا تو ماریں گے تو مٹیں گے. وہ لوگ تم لوگ کتنا چیلنج کیا کہ سامنے آ کے لڑ دو, تمہارا تو قوت ہے نہیں سامنے آ کے لڑنے کا. تو افغانستان والے تم لوگ جو کر رہے ہو صحیح کر رہے ہو بھائی, پہلو پاکستان کو جتنا پہل سکتے ہو وہ لوگ اسی لائق ہے, وہ لوگ کا وہی اوقات ہے. تم لوگ صحیح میں رہ رہے کہ لوگ اوقات وہ لوگ دکھا رہے ہو, تو بہت اچھا کرو افغانستان بھائی, لگے رہو, جیو. کمنٹ سیکشن آپ کا کھلا ہے, آؤ کمنٹ کرو اور بتاؤ یہ جو افغانستان میں کیا صحیح کیا نہیں کیا. لائک کرو اور سبسکرائب کرو چینل کو.